ग्रीन लैंड का तनाज़ा यूरोप और अमेरिका में ठन गई। सदर ट्रंप की धमकी के बाद यूरोपीय यूनियन का बड़ा फैसला, अमेरिका के साथ तिजारती मुआहदे की मंजूरी मुअत्तल कर दी। यूरोपीय तिजारती कमेटी के चेयरमैन के मुताबिक खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को खतरा है, ऐसे में ताल्लुकात कायम नहीं रह सकते। अमेरिका के साथ मुआहदा मुअत्तल करने के सिवा कोई चारा नहीं। जब तक अमेरिका महाजराई के बजाय ताउन का रास्ता नहीं अपनाता, मुआहदा मुअत्तल रहेगा। जुलाई में यूरोप और अमेरिका के दरमियान मुआहदा तय पाया था, जिसकी मंजूरी यूरोपीय पार्लियामेंट ने दी थी। तो आपको अपडेट करें कि ग्रीनलैंड का तनाज़ा यूरोप और अमेरिका में ठन गई है। सदर ट्रंप की धमकी के बाद यूरोपीय यूनियन का बड़ा फैसला सामने आया है। अमेरिका के साथ तिजारती मुआहदे की मंजूरी मुअत्तल कर दी गई है। यूरोपीय तिजारती कमेटी के चेयरमैन के मुताबिक खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को खतरा है, ऐसे में ताल्लुकात कायम नहीं किए जा सकते। अमेरिका के साथ मुआहदा मुअत्तल करने के सिवा कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है। जब तक अमेरिका महाजराई के बजाय ताउन का रास्ता नहीं अपनाता, ये मुआहदा मुअत्तल रहेगा। याद रहे कि जुलाई में यूरोप और अमेरिका के दरमियान मुआहदा तय पाया था, जिसकी मंजूरी यूरोपीय पार्लियामेंट ने दी थी। अभी आपको बताएं कि इससे पहले अमेरिकी सदर ने आलमी इक्तिसादी फोरम से खिताब में कहा था, ग्रीनलैंड हर हाल में चाहिए, हां करोगे तो खुशी होगी, ना करोगे तो याद रहेगा। ट्रंप ने ग्रीनलैंड की मलकियत को अमेरिकी सलामती के लिए नागुज़ीर करार दिया। So we want a piece of ice for world protection, and they won't give it. We've never asked for anything else, and we could have kept that piece of land, and we didn't. So they have a choice. You can say yes, and we will be very appreciative, or you can say no, and we will remember. It is therefore a core national security interest of the United States of America, and in fact, it's been our policy for hundreds of years to prevent outside threats from entering our. It's the United States alone that can protect this giant mass of land, this giant piece of ice, develop it and improve it and make it so that it's good for Europe and safe for Europe and good for us. आगे बढ़ेंगे। गजा में पायदार अमन और तामीर नौ, पाकिस्तान भी आलमी ताकतों के शाना बिशाना। पाकिस्तान ने गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की अमरीकी दावत कबूल कर ली है। सदर ट्रंप ने वजीर आजम शहबाज शरीफ को शामिल होने की दावत दी थी। तुर्की, सऊदी अरब, कतर, मिस्र, इंडोनेशिया, यूएई, बहरीन, उर्दन ने भी गजा अमन बोर्ड में शामिल होने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। सदर ट्रंप की जानिब से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दौरान बोर्ड ऑफ पीस के मुसव्वदे पर दस्तखत मुतवक्के हैं। तो ये बड़ी और अहम खबर है, जिससे मुतालिक आपको अपडेट करें कि गजा में पायदार अमन और तामीर नौ का मामला है। पाकिस्तान भी आलमी ताकतों के शाना बिशाना है। पाकिस्तान ने गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की अमरीकी दावत कबूल कर ली। गजा में देरपा अमन और तामीर नौ का मिशन, मुस्लिम और अरब ममालिक पेश पेश। पाकिस्तान ने भी गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की अमरीकी दावत कबूल कर ली। सदर ट्रंप ने वजीर आजम शहबाज शरीफ को बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने की दावत दी थी। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने कहा, गजा की तामीर नौ के लिए अमन मंसूबे में शमूलियत का फैसला किया है। पाकिस्तान आज़ाद फलस्तीनी रियासत के क़याम के लिए सरगर्म है, जिसका दारुल खिलाफा अल कुद्स होगा। दफ्तर खारिजा के तर्जुमान के मुताबिक अमन बोर्ड में शामिल होने का फैसला गजा अमन प्लान और सलामती कौंसिल की करारदाद को अमली तौर पर नाफिज करने की कोशिशों का हिस्सा है। तुर्किया ने भी आलमी बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत पर रजामंदी जाहिर कर दी। हर मुल्क अपने कानून के मुताबिक शमूलियत की दस्तावेजात पर दस्तखत करेगा। सदर ट्रंप की जानिब से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दौरान बोर्ड ऑफ पीस के मुसव्वदे पर दस्तखत मुतवक्के हैं। अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ के मुताबिक 20 से 25 आलमी रहनुमा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत कबूल कर चुके हैं। डेवोस में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिस्री हम मंसब अब्दुल फताह अल सीसी से मुलाकात की। गजा की सूरत हाल और दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मिस्र की जानिब से गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत का खैर मकदम किया। उन्होंने कहा कि मिस्र के साथ बेहतरीन ताल्लुकात हैं, हमारे पास बहुत से शानदार लोग हैं जो अमन बोर्ड में शामिल होना चाहते हैं। मिस्री सदर ने कहा, सदर ट्रंप के अमन बोर्ड का हिस्सा बनकर बहुत खुशी है। आपको बताएंगे इस सानह गुल प्लाजा से मुतालिक अपडेट ये है कि इस सानह में 50 से ज़ायद जिंदगियों के चराग गुल हो गए हैं और मेज़नाइन की दुकान से 20 से 25 अफराद की बाकियात मिल गई हैं। मजीद 5 लाशों की शनाख्त के बाद तादाद इस वक्त 16 हो चुकी है। बिछड़ने वालों के अहले खाना को चैन है ना ही करार। कराची की फिजा बददस्तूर सोगवार है। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने नमूने हासिल कर लिए हैं। बज़ाहिर किसी तकरीबकारी के शवाहिद नहीं मिले। मोनस अहमद रिपोर्ट करेंगे। सारी ज़िंदगी उन्होंने लगा दी, 98 से गुल प्लाजा में थे,
گل پلازا ہی ختم ہو گیا, آج گل پلازا کا نام ہی نہیں. وہ دکانیں جہاں سامان ملا کرتا تھا آج لاشیں مل رہی ہیں. کسی دکان سے 14 باڈیز تو کہیں پر ستم یہ کہ صرف باقیات. ایک قیامت خیز آگ کئی المناک داستانیں چھوڑ گئی. راکھ بنا گل پلازا اب صرف لاشیں اگل رہا ہے. سرچ آپریشن کے دوران دل دہلا دینے والے انکشاف سامنے آ رہے ہیں. میزنائن فلور کی دکان سے انسانی اوزار ملے ہیں جہاں صرف ایک کراکری شاپ میں 20 سے 25 افراد کی باقیات تھیں. ہفتے کی رات جب یہ المناک واقعہ ہوا تو ان لوگوں کی آخری لوکیشن بھی اسی جگہ سے آئی تھی. ڈیڈ باڈیز آپ کاؤنٹنگ تبھی میں کبھی لگا سکتا ہوں کہ جب کوئی سالم ملے. سالم تو ڈیڈ باڈیز نہیں ہے, باڈیز جو ہیں وہ اسکیٹرڈ ہیں. ہڈیاں تک بھی سلامت نہیں. لاشیں اس قدر جل چکی ہیں کہ ڈی این اے کرنا ممکن نہیں رہا. ڈاکٹرز جو پولیس سرجن کی ٹیم ہے وہ پوری اس کو دیکھتی ہے کہ یہ ایک باڈی کے پیسز ہیں یا 2 کے ہیں یا 3 ہیں. اس کے بعد سرٹن کرنے کے بعد پھر ان کو الگ کیا جاتا ہے. اس کے بعد جو سیمپل بیسٹ سیمپلز ہوتے ہیں ان کو لیا جاتا ہے تاکہ ڈی این اے ایکسٹریکٹ ہو سکے. گل پلازا کے کچھ حصے مخدوش قرار دے کر عمارت کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے. جن کے پیاروں کو اب تک کچھ پتہ نہ چل سکا ان پر ایک ایک لمحہ صدی بن کر گزر رہا ہے. کراچی پولیس نے آتش زدگی کے اس ہولناک واقعے میں تخریب کاری کا امکان مسترد کر دیا. ابھی تک کوئی ایسا شواہد نہیں ملے, کوئی ایسی چیز ملی نہیں ہے, لیکن چونکہ یہ اصل حالت میں ہے تو ہم چاہ رہے ہیں کہ یہاں سے کوئی سیمپل لے لیں تاکہ ہم اس کا جو ہے انالیسس کر سکیں. ایسی کوئی چیز آئی نہیں ہے ہمارے نوٹس میں, اور جو بھی بات تھی جو صاحب بتا رہے ہیں کہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے اور یہ غلط ہے. تخریب کاری دہشت گردی نہ سہی, لیکن اس مجرمانہ نااہلی کا حساب کون دے گا جہاں 37 گھنٹوں تک آگ لگی رہی اور زندگیاں جلتی رہیں مگر بھڑکتے شعلے بجھانے اور پھیلنے سے بچانے میں انتظامی لاپرواہی, تربیت اور آلات کا فقدان تھا. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹرز کے ساتھ مونس احمد, سما, کراچی. سانحہ پر سانحہ گل پلازا میں سرچ آپریشن کے دوران باقیات کو اٹھانے کے دوران ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا جا رہا. انسانی اعضاء خراب ہونے کا انکشاف ہوا ہے جس کی وجہ سے ڈی این اے میں بھی مزید مشکلات پیش آ سکتی ہیں. اس وقت گل پلازا اور رمپا پلازا کی پارکنگ کے درمیان جیک اور لوہے کے راڈ لگا کر اندر جانے کا راستہ بھی بنایا جا رہا ہے. تمام تر معاملات پر تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں شاہ نواز علی سے. جی شاہ نواز. دیکھیں بالکل اس وقت میں گل پلازا کے فرنٹ سائڈ پر موجود ہوں. جب بلڈنگ جو منہدم ہوئی تھی گل پلازا کی تو وہ جو ملبہ تھا وہ اس جانب آ کے رمپا پلازا کی جانب گرا تھا. میرے کیمرہ مین عاطف آپ کو دکھائیں گے کہ ایس بی ایس ای کی ٹیم کی جانب سے جو ہے آج یہاں پر کچھ جیک اور راڈس لگا کے جو ہے اس جگہ کو سپورٹ دینے کی کوشش کی گئی ہے. سرچ آپریشن جو ہے آج صبح سے ہی چل رہا ہے اور سرچ آپریشن کے دوران جو سیمپلس اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ ضائع ہونے کا انکشاف ہوا ہے کیونکہ کئی جو ایسے سیمپلس تھے جن کو اٹھایا گیا, ہڈیاں اٹھائی گئیں تو وہ جو ہے ایک پلاسٹک کے بیگ میں نہیں رکھی گئیں بلکہ ایک معمولی سے کپڑے کے بیگ میں ڈالی گئیں. جب وہ لیب پہنچیں اور جہاں سے منتقل ہوئی تو انکشاف ہوا کہ ان کے اندر سے ڈی این اے خراب ہو چکا ہے. اب اس واقعے کا فوری نوٹس جو ہے ڈی سی ساؤتھ کی جانب سے لیا گیا اور سینتھیٹک بیگز جو ہے فراہم کیے گئے ہیں اور باکسز فراہم کیے ہیں پلاسٹک کے. اب یہ سیمپل جو ہے ان باکسز کے اندر رکھ کر جو ہے یہاں سے منتقل کیے جا رہے ہیں.